बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे दोस्तों। आज की जो वीडियो है, एक तो मैं अपने फार्म पे खड़ा हूँ, दूसरा मक्खी चीनी बकरियाँ जो हैवी ब्रीड होती है। दोस्त अब आप कहते हैं रियाज भाई एक अच्छी नस्ल दिखा दें जिससे हम ख़रीद भी सकें और एक ऐसी नस्ल हो जो बच्चे दो दो तीन तीन दे और कुर्बानी के ऊपर ख़ास बड़े बकरे भी उनके बने। भाईजान ये ब्रीड आप देखेंगे कि रियाज भाई क्या चीज़ दिखा रहा है। आप हमारे साथ रहेंगे, वीडियो भी आपने एंड तक देखनी है। मैं आपके साथ रेट भी शेयर कर देता हूं मेरे भाई, लेकिन चीज़ अच्छी है, रेट सस्ते हैं आज। ठीक है मेरे भाई, अच्छी चीज़ है, सस्ते रेट हैं। लोकेशन डेरा गाजी खान है, फार्म का नाम बिस्मिल्लाह गोट फार्म है। मेन जो एड्रेस है मेरा बाईपास चौक चुंगी नंबर 5 बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान। नंबर ये स्क्रीन के ऊपर जो आपको सामने नज़र आ रहे हैं, इन पे आप मुझे कॉल करें और व्हाट्सअप करें। ज़रा चला फिरा के बैक कैमरे से दिखा देता हूँ बकरियाँ, रेट भी देता हूँ। वीडियो आपने देखनी है एंड तक इंशाल्लाह मेरे भाई। ऐसी चीज़ बार बार नहीं मिलती और वो भी सस्ते रेट पे। रेट सुनोगे हैरान हो जाओगे, लेकिन कमेंट्स आपने देना है कहाँ से मेरी वीडियो मेरे भाई देख रहे हैं, और मैं आपको इंशाल्लाह रिप्लाई दूंगा और आपका नाम भी वीडियो में लूँगा। आप अपने नाम के साथ कमेंट किया करें। माशाल्लाह मेरे भाई, सबसे पहले आप इस बकरियों को देखें, ये घास खा रही हैं और इनका मैं आपके साथ रेट शेयर करता हूँ। ये ज़रा चला फिरा के भी आपको दिखा दूँ। भाईजान मेरे पास आपको पता है हर नस्ल की ब्रीड और मक्खी चीनी ख़ास कार जिसे आप ओरिजिनल यानी कि बकरी कहते हैं कि एक नंबर ब्रीड जिसे कहा जाता है, वो मेरे पास मौजूद है। ये बकरियां जो हैं इनके बारे में मैं आपको पहले बता देता हूँ कि ये बकरियां कितना यानी कि उम्र की हैं, क्योंकि इस चीज़ से दोस्त मेरे वाकिफ़ नहीं होते। ये उम्र क्या है इनकी उम्र मेरे भाई, ये 4 दांत से 6 दांत बकरियां हैं। ठीक है, इसमें कोई बकरी 8 दांत भी नहीं है और कोई बकरी बूढ़ी भी नहीं है। ठीक है, एक इनके साथ ब्रीडर है मेरे भाई, और जो बकरियां हैं माशाल्लाह 1.5 दर्जन जो है ना बकरियां हैं, 1.5 दर्जन बकरियां। ठीक है ना। और दूसरी बात आपको एक और बताना चाहता हूँ कि 4 दांत और 6 दांत बकरी कितना उम्र की होती है। 6 दांत 2 साल की होती है, 4 दांत 1.5 साल से 20 महीने तक होती है, 16 महीने से 20 महीने तक होती है। अच्छा, दूसरी एक और बात है, बकरियों का पहले से दूसरा सूआ है मेरे भाई। इसमें तकरीबन 1-2 बकरियां हैं जो पहले सूए में हैं, बाकी सारी दूसरे सूए वाली बकरियां हैं। बकरी ज़िंदगी में तकरीबन मेरे भाई 24 से 25 सूए दे देती है, और ये बकरियां जो हैं 1 सूआ दे चुकी हैं। इंशाल्लाह बाकी 23-24 सूए इन्होंने देने हैं। अच्छा, दूसरी एक और बात है कि बकरी ये मक्खी चीनी किस एरिया में सही पलती है, कौन से एरिया में ये अच्छी ब्रीडिंग करती है। भाईजान ये एक वाहिद यही बकरी है जो पाकिस्तान के तमाम शहरों में हर इलाका में ये ग्रोथ करती है। इस मक्खी चीनी की आजकल पूरे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा डिमांड है और ये बकरी अल्हम्दुलिल्लाह टॉप पे है पाकिस्तान में। अच्छा मेरे भाई, इस बकरी के जो दूध के बारे में बता दूं, ये बकरी 1 लीटर से 2 लीटर तक, 1.5 लीटर तक, अगर अच्छी खुराक हो फिर 2.5 से 3 लीटर भी दूध देती है, लेकिन ज़्यादातर ये 1.5 से 2 लीटर इस दरमियान दूध देती है ये बकरी टाइम का, एक टाइम का। अच्छा, एक बच्चों के हवाले से बात की जाए, और इसके जो बच्चे होते हैं मेरे भाई, ये 2 बच्चे देती है। ये 2 देने वाली ब्रीड है और 3 भी देती है बस, यानी कि इसमें 70% 2 और यानी 30% जो है ना ये 3 देती है। और इसके हवाले से बात की जाए कि कुर्बानी के हिसाब से अगर बकरियों की बात की जाए तो कुर्बानी पे इनके जो बकरे हैं माशाल्लाह हर दूसरा बंदा कहता है यार मैंने मक्खी चीनी बकरा लेना है। रियाज भाई, अगर पालने के लिए भी लेना है तो मक्खी चीनी लेना है, फार्मिंग करनी है फिर भी मक्खी चीनी ब्रीड, और अगर कुर्बानी के ऊपर ज़बह करना है मक्खी चीनी ब्रीड। बेशक राजनपुरी बकरा भी पाला जाता है,
وہ ہم لوگ زیادہ پال سکتے ہیں، لیکن جو عام بندہ نیا فارمر وہ مکھی چینی سے شروع کر دیتا ہے۔ آنکھیں بند کر کے فارمنگ کریں مکھی چینی کی میرے بھائی۔ آپ کا کوئی ایریا، کوئی علاقہ ہے، آپ بلا جھجھک آپ اس کو پال سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ بھائی جان آپ کارگو کے لیے آرڈر کرتے ہو مجھے، ریاض بھائی ہمیں کارگو چاہیے بکریاں، تو کارگو کی جب بات آتی ہے تو میں آپ کو 2 باتیں کہتا ہوں اس کے اوپر۔ سب سے پہلے تو آپ خود آؤ، جو دوست ڈیرہ غازی خان میں آ چکے ہیں، آتے ہیں ہم سے روز، یعنی کہ خریداری کر کے لے جاتے ہیں، ان کو بھی میسج آ رہا ہے، اور جو کارگو منگواتے ہیں ان کو بھی میسج میرا مل رہا ہے۔ بھائی جان آپ خود آؤ، سب سے پہلے آپ اپنی پسند کے جانور خریدو، جس سے آپ کا دل بھی خوش ہوگا اور آپ بھی مطمئن ہوں گے کہ ریاض بھائی کے پاس گئے تھے، انہوں نے کہا کہ آپ اپنی مرضی سے بکریاں باڑے سے چن لیں، تو اس کا فائدہ زیادہ یہی ہوتا ہے کہ آپ بھی خوش ہو جاتے ہیں، ہمارے اوپر بھی کوئی اعتراض نہیں آئے گا۔ اور کارگو کے حوالے سے دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو جو بھی بکریاں پسند آتی ہیں ہم آپ کے ساتھ واٹس ایپ کے اوپر دکھا کے آپ کو جو ہے نا کارگو کرا دیتے ہیں۔ کارگو میری پورے پاکستان میں ہے، اور کارگو کا طریقہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ پشاور 2000 روپے فی بکری کی کارگو آتی ہے میرے بھائی، اور باقی کوئٹہ میں بھی 2000 روپے فی بکری کی کارگو آتی ہے، اور باقی پاکستان کے جتنا شہر ہیں، چاہے سندھ ہے یا ہمارا پنجاب ہے، اور کہیں بھی اگر آپ منگوائیں گے تو آپ کو 1000 روپیہ فی جانور کی کارگو پڑے گی۔ ٹھیک ہے میرے بھائی، کراچی بھی 1000 روپے پڑ جاتی ہے کہ، لیکن پنڈی، اسلام آباد، گجرانوالا، سیال کوٹ میں بھی 1000 روپے میں کارگو ہماری جاتی ہے، لاہور بھی۔ اچھا بھائی جان، اس کے علاوہ آپ لوگ پٹھیں رکھنا چاہتے ہو یا بڑی بکریاں رکھنا چاہتے ہو، یا آپ فارمنگ کرتے ہو بکروں کی قربانی کا سیزن لگانے کے لیے، تو آپ ہم سے رابطہ جلدی کرو۔ اس ٹائم مال کے جو ریٹ ہیں، گرمی کی وجہ ہے ذرا، اس وجہ سے تو آپ کو پتہ ہے ہمارا کاروبار نہیں، یا ہم نہیں کہہ رہے، باقی بھی چیزیں آپ کو مناسب ریٹ پہ مل رہی ہوں گی پاکستان میں، کیونکہ ابھی جو ہے نا کاروبار کا جو سیزن ہوتا ہے وہ 2 مہینے بعد زیادہ مہنگا ہو جاتا ہے۔ ابھی جو ہے نا بکریاں سستی مل رہی ہیں بھائی جان، اس طرح کی بکری لاکھ والی بکری بھی آپ کو آدھے ریٹ پہ اس ٹائم مل رہی ہے، لاکھ والی بکری بھی آدھے ریٹ پہ مل رہی ہے، آپ خود اندازہ کریں، باقی جو 60-70 والی ہوگی وہ کس ریٹ پہ ملے گی۔ تو بھائی جان اگر جتنا جلدی اور رابطہ کرو گے اتنا آپ کا ہی فائدہ ہے۔ میرے پاس راجن پوری بریڈ، بیتل، ابلک، شیرا پرنٹ، مکھی چینی اور رشین اور بربری، بری نسل اور شیرا برانڈ والی تمام بکریاں میرے پاس اس ٹائم فارم پہ موجود ہیں، اور آپ جو ہے نا سامنے بیتل کے باڑا ہے، بیتل کے نظر آ رہا ہے، اور باقی میرے بھائی جتنا بھی بکریاں آپ منگوانا چاہیں، خود آنا چاہیں، ڈیرہ غازی خان، بائی پاس چوک، چنگی نمبر 5، بسم اللہ گوٹ فارم، اور نمبر سکرین کے اوپر ہمارے موجود ہوتے ہیں، آپ ان پہ کال کر سکتے ہو، واٹس ایپ کر سکتے ہو، خود آنے کے لیے رابطہ بھی کر سکتے ہو۔ 2 نمبر میں لگا دیتا ہوں، اس لیے کہ اگر ایک نمبر میرا بزی ہو تو آپ مجھے دوسرے نمبر پہ کال کر سکتے ہو۔ ٹھیک ہے میرے بھائی، تو آج کی جو ویڈیو تھی اس میں میں نے آپ کو ریٹ دینا ہے، ریٹ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، اور بکریوں کو ذرا دکھا دے یار میرے دوستوں کو، تاکہ میرے بھائی قریب سے بھی دیکھ لیں۔ دیکھیں میرے بھائی، اگر فیس اور آنکھ سے پتہ چلتا ہے، اور یہ دیکھیں فیس اور آنکھ سے، یہ چیزیں جو ہے نا ہر بندے کے پاس نہیں ہوتی بھائی جان، یہ خاص فارمر کے پاس ہوتی ہے۔ ہم شوقین لوگ ہیں، آپ کو اچھی چیز کا مشورہ دیتے ہیں، آپ بھی اچھی چیز رکھا کریں۔ تو میرے دوست آج کی جو ویڈیو ہے اس میں آپ کو ریٹ بتا رہا ہوں، اور صرف میرے بھائی ان کا جو ریٹ ہے صرف 65,000 روپے میں، یار 65,000 روپے میں ایسی بریڈ جو گبن ہے 2.5 سے 3